अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं थोड़ा मेज़बान अजमल शाह, तुसा वेख रहे हैं अजमल टीवी हासिलपुर। तो जनाब आज मदरसा मंडी तो ब्रीडर चेक करें कि मदरसा मंडी जनाब ब्रीडर कितने बड़े बड़े बकरे माशाल्लाह इतने आए मौजूद हैं, इन्हें तो जनाब रेट के मांग रहे हैं लोग। तो वीडियो तुम्हें एंड तक देखनी है। तो सब तो पहले गुजारिश है कि जिन्हें दोस्तों हाले तई साढ़े चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया अजमल टीवी, सब्सक्राइब कर दिया, घंटी भी दबाओ ताकि हर एक समय की नवी वीडियो थोड़े तक आसानी पहुँचती रहे। तो जनाब माशाल्लाह नकौड़ा चेक करो, बड़ा प्यारा नकौड़ा चिप्पे सेंगर माशाल्लाह, तो जल आ रही बड़ी माशाल्लाह प्यारी। अच्छा बकरा किन्ने पैसे मंगते हो? एक लाख चालीस हज़ार। ठीक जनाब, एक लाख चालीस हज़ार भैया रेट मांग रही है। तो मुनासिब भी इंशाल्लाह हो जाए। मोबाइल नंबर है मुनासिब किन्ने कर दे? एक भी दा। एक भी एक लाख भी हज़ार जनाब मुनासिब कर दे। मोबाइल नंबर दस चाहिए भैया। जीरो तीन सौ पूरा जीरो त्रै सौ पूरा बहत्तर चौरानवे बहत्तर चौरानवे जीरो इक्यासी जीरो जीरो इक्यासी जीरो इक्यासी जनाब नंबर है। ये जनाब माशाल्लाह बकरे चेक करो, चलो कितने माशाल्लाह बड़े टॉप थ्री इन बकरे जनाब माशाल्लाह फुल साइज है माशाल्लाह। बोल भी सही कटो, बोलते पाए भाई। तेरा बकरा है यानी कि कद्दा ने बकरे माशाल्लाह चाल रहे जनाब, चेक करो माशाल्लाह बिल्कुल अच्छे अच्छे चिड़ी चाल रहे माशाल्लाह। ये तो रेट क्या मंग रहा था? डेढ़ लाख जनाब, डेढ़ लाख इस जी बिल्कुल झालर माशाल्लाह प्यार, डेढ़ लाख रुपए जनाब इस बकरे का रेट कर रही है। आई तेरा ये क्या रेट कर रही है? एक चाली जनाब, एक चाली ए कर लिया डेढ़ लाख कर फाइनल के कर लिया एह कर दे। अच्छा मोबाइल नंबर है अपना दसो सर, व्हाट्सएप मोबाइल नंबर तुम जीरो त्रै सौ बारह अठाठ सताहठ जीरो छियासी नंबर जीरो तीन सौ बारह अठाठ सताहठ जीरो छियासी जीरो छियासी जनाब नंबर है कॉल। अच्छा व्हाट्सएप तेरे कोई नहीं? ठीक माशाल्लाह बकरा जनाब बड़े वड़े वड़े बकरे माशाल्लाह बड़े वड़े वड़े बकरे, तो वड़े बकरे का जनाब रेट ही बड़े वड़े मंगते हैं। चीज़ा तो ठीक है, ठीक है चंगी अच्छी हैं, लेकिन रेट ज़्यादा मंगते हैं। तो कोशिश करो तुम आप सत अठ महीने का नौ महीने दस महीने का ब्रीडर बच्चा लवो, उन्होंने तैयार करो इंशाल्लाह, खुराक अच्छी पाओ इंशाल्लाह, भी इन्ना जीडा बकरा तैयार हो सकता, अच्छी क्वालिटी का हो, सिंह चिप्पे होने नकौड़ा हो, झालर हो, लाम चंगी हो, वजह से यह चीज़ें शिनाखत करते जनाब बकरा खरीदो तो इंशाल्लाह अच्छी चीज़ लवो, अच्छा यानी साबित होती। जनाब ये मदरसा मंडी का बाजार है, ये घंटियां यानी डलियां जड़ियाँ जाजर गानियाँ, तो माशाल्लाह हर तरह का इतने समान मौजूद होता है। ये जानवर की सजावट अस इतने जनाब लोग खरीद के ना यानी कि माशाल्लाह जानवर सजेंदे ना यानी कि जनाब एक असल चम दी बकरियां की सजावट अस जनाब जानवर होंगे जाजर, सब तो महंगी जाजर इस बाई को यानी कि गानी जाजर भी आदियां यानी कि हर किस्म के होंगे माशाल्लाह बड़े प्यारे प्यारे कलर। लाला है किन्ने दी? सतारह सौ दी जनाब, सतारह सौ दी रेट कर रही है सतारह सौ। असल चम दी यानी कि बड़े रेट सही है सही है। जनाब बड़े जानवर ऐसे होते माशाल्लाह, एक इन्हें क्या छड़ते हैं भाई? मोरा। ये किन्ने दा है? दो सौ दा। ये जनाब दो सौ दा मोरा है जनाब, ये बड़े जानवर वच्छा ऐसे होते माशाल्लाह।
جناب میں تو شکر طور تے ماشاءاللہ کرپ کلپ دکھایا ماشاءاللہ یعنی کہ جان جڑا گانیا دا کیونکہ او بھی منڈی دا حصہ ہے کیونکہ ساڈا کام ہوندا منڈی دا وزٹ کراونا او بھی منڈی جا جاندے نے یعنی کہ ماشاءاللہ بڑے اچھے اچھے جانور موجود ہوندے نے بڑے وڈے وڈے جانور موجود ہوندے نے تے ہر طرح دا جانور موجود ہوندا ہے یعنی کہ ہر گاہ ہوندا ایتھے کوئی بکریاں دا کوئی بکراں دا کوئی پٹھاں دا یعنی کہ ہر طرح دا ماشاءاللہ جانور موجود ہوندا ہے لالا دا ریٹ کیا کر رہی ہیں کے پیسے منگتا کھوتا ایک لاکھ دا ایک لاکھ دا ہزار جناب ریٹ کری فائنل کنا کر دے 95,000 دا چھ دان دے موہی خان صحیح موبائل نمبر ہے اپنے کول دسو 8 83 52 508 جناب نمبر ہے اس علاوہ تمہیں ہور بکرے ریٹ چیک کرا دیے چیک کرو ماشاء اللہ کیا ریٹ کر رکھو تیرا ایک لاکھ 60,000 جناب 160,000 اس بکرے کا ریٹ کر رہی ہے یہ تو مناسب ہی کر رہے سی تقریباً فائنل کنے کا ہو جائے اس بکرے موبائل نمبر ہے اپنا موبائل نمبر ہے موبائل نمبر دسو 8 345 117 جناب اس بھائی کا نمبر ہے یہ بکرے کو موجود ہے بھیا 0308 0345 117 نظر آئے نمبر ہے ان شاء اللہ تمہیں سکرین پہ بھی یہ نمبر نہیں ملنا تو یہ نمبر تو رابطہ کر دیں جناب خرید سکتے ہیں ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے کمنٹس کر کے بھی دسنا ہے جناب آج کی ویڈیو بھائیوں کو کس طرح لگی ہے اچھی لگی ہے گانے والا کلپ جناب بھائیوں کو کس طرح لگا ہے جانور ماشاء اللہ جناب جی تمہیں بکرا چیک کرایا ہے پچھلے اس بھائی کا بکرا پہ نمبر دسو چاہیے جناب 0306 90 69 4074 جناب اس بھائی کو بکرا پہ جو تم پیچھے چیک کرایا تو اس نمبر سے رابطہ کر جناب خرید سکتے ہیں وہ کوئی اور بھائی کھلوتے تو چھوٹا بھائی اس نمبر ٹھیک نہیں دسا سمجھ مزید نہیں آئی تو ویڈیو تمہیں پسند آئے لائک شیئر کمنٹس کر کے ضرور دسنا جناب آج کی ویڈیو جناب بھائی نے کس طرح لگی ہے ان شاء اللہ اچھی تو اچھی ویڈیو اجمل ٹی وی تو تمہیں ملتی رہی اچھی تو اچھی ان شاء اللہ بہترین جناب